और बड़े बड़े नोकीलेदार पत्थर, उन पत्थरों पर और कांटों पर चलकर आका अलैहिस्सलाम की हिफाजत करते हुए मुहाफ़िज बनकर गारे सौर के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके छोड़ा। और किस कदर मुहाफ़िज रहे और कितने एक महाबती वो कांटेदार जड़ियाँ उनको एक फूल समझ लिया और उन पत्थरों को एक नरम गद्दा समझ लिया। लेकिन आज हम हैं, हमारे अंदर कितना इश्क है। तो ज़ारिन मोहतरम, बकिया गुफ्तगू तो मैं इश्क के मतलब बात में करूँगा और पहले मैं ज़ियारत के मतलब मैं आपको बता दूँ कि जब आका अलैहिस्सलाम यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए और गार के अंदर चले गए, गार की तमाम सफाई की हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने गार के तमाम सुराख बंद कर दिए। कहीं अपनी ये चादर फाड़ कर, कहीं इमामा शरीफ फाड़ कर, और मगर एक सुराख बंद था, जिसको एक सुराख खुला था जिसको बंद करने का कोई ज़रिया नहीं था। उसके आगे अपने पाँव की एड़ी रखी, उसी सुराख के अंदर एक सांप रहा करता था। सांप को अरबी में सौर कहते हैं। सांप को अरबी में क्या कहते हैं? सौर कहते हैं। इसलिए गार को गारे सौर और पहाड़ को जबले सौर कहा जाता है। यानी उस सांप का नाम गार और पहाड़ की तरफ मंसूब किया गया। तो ज़ारिन मोहतरम, जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पाँव को जब उसने काटा, और क्यों काटा पता चला, पहले उसने अपना सर मसला कि अगर ये कोई किसी जानदार की कोई चीज़ है, कोई जिस्म है, कोई अज़ा है, या अपने अज़ाब को पीछे हटा ले, मैं नबी आखिर ज़मान की ज़ियारत कर लूँ, मदीने वाले मुस्तफ़ा की मैं ज़ियारत कर लूँ। तो ज़ारिन मोहतरम, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये यकीन था कि ये कोई दरिंदा है और मैं इसलिए पाँव नहीं हटाऊँगा कि ये बाहर निकल कर आका अलैहिस्सलाम की नींद में खलल पैदा करेगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ पहुँचाएगा। लेकिन आखिरकार जब 3-4 मरतबा उसने काटा, उसके दर्द की शिद्दत की वजह से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आंसू छलक पड़े और वो सांप के आगे से उन्होंने पाँव अपना हटा लिया और सांप उसी गार, उसी सुराख के अंदर बैठा रहा और मदीने वाले मुस्तफ़ा की ज़ियारत करता रहा। लेकिन उधर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके आंसू छलक रहे थे और आका अलैहिस्सलाम के बद्दुआ वाले चेहरे पर गिर पड़े और आका अलैहिस्सलाम की आका अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होते हैं और फरमाते हैं, अबू बकर क्यों रो रहे हो? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे सांप ने डसा है, उसके दर्द की शिद्दत की वजह से मेरे आंसू निकले हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बताओ अपना पाँव कहाँ डसा है? तो बताया तो आका अलैहिस्सलाम ने अपना लाबे दहन मुबारक लगाया, फ़ौरन शिफा मिल गई। तो ज़ारिन मोहतरम, फिर उसके बाद कुफ़ार मक्का तलाश करते करते हज़रत आका अलैहिस्सलाम के घर पहुँचते हैं और पहरेदार खड़े किए होते हैं। लेकिन इसी के अंदर हज़रत अब्दुल मुस्तफ़ा रहमतुल्लाहि तआला, हज़रत अब्दुल मुस्तफ़ा अज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि नकल करते हैं कि एक नौजवान था, वो कहता है कि तुम लोगों को पता ही नहीं चला कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आंखों और सर के बालों में मट्टी डालकर निकल चुके हैं। तो फिर कुफ़ार मक्का का एक गिरोह तैयार होता है तलाश के लिए। आका अलैहिस्सलाम की घर पहुंचते हैं और जब बिस्तर नबूवत से आका अलैहिस्सलाम के बजाय हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उठाते हैं और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो जो कांटों का सेज बना हुआ था, वो फूलों का सेज समझकर उस पर सुबह तक आराम से सोते रहे। और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब जगाया और पूछा, है अली, बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहाँ है? तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरी जान, मेरा तन मन सब कुछ हाजिर है, लेकिन मैं आका अलैहिस्सलाम की कभी उनके बारे में कभी नहीं बता सकता कि वो कहाँ है। कुफ़ार मक्का उनको छोड़कर, वही जो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, उनका यकीन था कि कुफ़ार मक्का मुझे कुछ नहीं कह सकेंगे, उनको छोड़कर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को छोड़कर सीधा जबल के ऊपर पहुँच जाते हैं, गार के दरवाजे तक पहुँच जाते हैं। तो ज़ारिन मोहतरम, फिर गार के आगे देखते हैं कि मकड़ी ने जाला बांधा है, कबूतरी ने अंडे दिए हैं। आपस में गुफ्तगू करते हैं कि अगर इस गार के अंदर, इस एक सुराख के अंदर कोई बंदा दाखिल हुआ होता कि ज़रूर दरवाजे की सफाई हुई होती, ना ये अंडे साबित रहते, ना ये जाला साबित रहता। तो ये आहट सुनकर, ये गुफ्तगू सुनकर अर्ज़ करते हैं सिद्दीक़ अकबर, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुफ़ार मक्का हमारे गार तक पहुंच चुके हैं और या अपने कदमों की तरफ देखेंगे तो हमें देख लेंगे। तो आका अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद की वो आयत मुबारक की तलावत फरमाई, जिसका मैं आपको तर्जुमे का मफ़हूम अर्ज़ करता हूँ। आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैहि उन्होंने तर्जुमा कंजुल ईमान में जो तर्जुमा लिखा, उस तर्जुमे का मैं मफ़हूम अर्ज़ करता हूँ। गम ना खा, अल्लाह हमारे साथ है, परेशान ना हो, अल्लाह हमारे साथ है। यह आयत करीमा सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक सुकून मिलता है, इत्मीनान होता है और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुकून के साथ वहाँ पर दिन गुजारते हैं। और इसी गार के अंदर
غار کے دروازے پر عبداللہ بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزانہ شام کے وقت آ کر سوتے تھے اور صبح کے وقت نکلتے اور کفار مکہ کی خبریں لے کر شام کے وقت جا کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کر دیتے. اور ایک اور صحابی ہیں جن کا نام ہے حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ روزانہ دن کو بکریاں چراتے اور شام کو بکریوں کو ہانک کر غار کے دروازے تک لے جاتے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ان بکریوں کا دودھ چو کر ان کی بارگاہ میں پیش کرتے. اور یوں 3 دن تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ نوش فرمایا. تو زائرین محترم، یہی حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی ساتھ تھے. اور کیسے بکریاں لے کے آتے تھے؟ روزانہ صبح جب نکلتے اور آپ نے جو ان کے ساتھی ہوتے تھے کفار مکہ کے جو لوگ نوجوان ہوتے تھے بکریاں چرانے والے چراوا جو ہوتے تھے ان کے ساتھ جاتے اور شام کے وقت انہی کے ساتھ جب نکلتے اور وہ سب سے آگے آتے اور حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بکریوں کو آہستہ سکون سے ہانکتے پیچھے رہتے. اور ان کی بھی یہ ایک نیت تھی کیونکہ یہ کفار مکہ اپنی بکریوں کو لے کر اپنے گھروں کی طرف چل دیں گے اور رات کے اندھیرے کے وقت میں اپنی بکریوں کو لے کر پہاڑ کے اوپر پہنچ جاؤں گا، آقا کی بارگاہ میں پہنچ جاؤں گا. یہ عشق تھا ان لوگوں کے اندر. تو زائرین محترم، یہ مقدس پہاڑ ہے جبل سور، آپ دیکھ لیجیے اس کی بلندی. آپ کو ایک بڑا سا بالکل آخر پر بالکل اینڈ پر آپ کو ایک بڑا سا پتھر نظر آ رہا ہوگا، اس کے آگے ایک چھوٹا پتھر نظر آ رہا ہوگا، اس طرف نوکیلا دار پتھر نظر آ رہا ہوگا. اس پتھر کے پاس ہے غار سور. اس کے اور اس پتھر کے دونوں پتھروں کے درمیان کم و بیش 5 سے 10 منٹ کا فاصلہ ہے. 5 سے 10 منٹ کا فاصلہ ہے. اور یہیں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام فرمایا. اور 3 دن کے بعد وہ نوجوان جو کافر تھا وہ دونوں اونٹنیاں اور سامان سفر لے کر 3 دن کے بعد غار تک پہنچ جاتا ہے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو چوتھے دن وہاں سے لے کر سیدھا مدینہ شریف کی طرف چل دیا ہے. تو زائرین محترم، جب شجر و حاجر چرند و پرند اور ایسے درندے بھی جو سام بھی ہوں وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عاشق ہوں تو ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہو کر امتی ہو کر ان کے دیوانے ہو کر کیوں نہ ہم ان کے عشق میں مچل جائیں. تو زائرین محترم، آئیے ہم دعا کرتے ہیں ساری امت کے لیے. یاد رکھیے کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر قیام کیا تھا جبل سور میں، اس وقت بھی اپنی امت کو یاد فرمایا دعا کی حالت میں. تو آئیے ہم بھی ساری امت کے لیے دعا کرتے ہیں. آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سیدنا. کیسا بات آپ کی فرمائیں، بے علم والوں کو چاہیے دعا کریں، بزرگوں کو چاہیے. آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. یا رب مصطفیٰ عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بدخل مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ماں باپ، ہمارے اساتذہ اور ساری امت مسلمہ کی بخشش فرما. یا اللہ عز و جل ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنے اور اپنے دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ عز و جل جس قدر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا میں رہ کر اپنی زندگی گزاری، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ عز و جل جتنے بھی یہ حاضرین اور یہ جتنے بھی زائرین تیری بارگاہ میں یہاں پر آئے ہوئے ہیں بیت اللہ کا طواف کے لیے، اس کا عمرہ ادا کرنے کے لیے، اے میرے مالک و مولا سب کا طواف اور عمرہ اپنی بلند و بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل جہاں کہیں بھی جو کوئی بھی مسلمان بیمار ہے یا میرے مالک و مولا تو اس کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ عز و جل جو کوئی پریشانی کے عالم ہے تو اس کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ عز و جل جو کوئی جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے ہے اے میرے مالک و مولا ان کو تو رہائی عطا فرما. اے میرے مالک و مولا ہم سب مسلمانوں کو دشمنان اسلام پر غالب فرما دے. یا اللہ عز و جل اسلام کا بول بالا کر، دشمنان اسلام کا منہ کالا کر. اے میرے مالک و مولا یہ جتنے بھی زائرین یہاں پر تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، اس جبل سور پہاڑ کے دامن میں کھڑے ہیں، اے میرے مالک و مولا ان کا یوکے سے لے کر یہاں تک ایک ایک قدم پر جو چلنا ہے 10-10 لاکھ نیکیاں عطا فرما. 10-10 نیکیاں نہیں بلکہ 10-10 لاکھ نیکیاں عطا فرما. 10-10 لاکھ درجات بلند فرما دے اور 10-10 لاکھ گناہ مٹا دے. اے میرے مالک و مولا تیری رحمت ہمارے گناہوں سے ہیوی ہے. اے میرے مالک و مولا ہمیں اپنی رحمت سے نواز دے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پورے عرض و حربے کے مجبور کی حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.